मेरे शौहर ने मुझे रात 3 बजे धक्के देकर घर से निकाल दिया और मेरे 2 मासूम बच्चों को भी मुझसे जुदा कर दिया। मैंने अपने शौहर की खातिर माँ बाप को छोड़ा था, अपने रिश्तेदारों को छोड़ा था, हर एक चीज को छोड़ दिया था, लेकिन उसी शौहर ने मुझे सड़क पर बेआसरा छोड़ दिया था। मेरे साथ यही होना था क्योंकि मैंने उस वक्त सबके दिल दुखाए थे। उस रात मुझे नहीं मालूम था कि मेरे शौहर के दिल में मेरे लिए नफरत कब पैदा हुई। मुझे नहीं मालूम था कि वो किस सूरत के लिए मेरा घर बर्बाद कर रहे हैं। मुझे सिर्फ इतना मालूम था कि मेरे बच्चे मेरे बगैर अंदर थे और मैं बाहर दरवाजे पर बैठी रो रही थी। लेकिन ये तो सिर्फ शुरुआत थी, असल सदमा तो अगली सुबह मेरा इंतजार कर रहा था। मेरा नाम आयशा है। मैंने अपने शौहर से मोहब्बत की शादी की थी। उसकी मोहब्बत में इतनी अंधी हो गई थी कि अपने माँ बाप की नाराज़गी भी बर्दाश्त कर ली थी मैंने। मेरे वालिदैन ने मुझे बहुत समझाया था कि जल्दबाजी में फैसला ना करो, लेकिन मैंने किसी की एक भी नहीं सुनी थी। मुझे लगता था मेरा शौहर दुनिया का सबसे अच्छा इंसान है। शादी के बाद चंद साल वाकई बहुत अच्छे गुजरे थे। अल्लाह ने हमें 2 खूबसूरत बच्चे भी अता कर दिए। मेरी दुनिया मेरे शौहर और बच्चों के गिर्द घूमती थी। मैं सुबह से रात तक घर और बच्चों में मसरूफ रहती। मुझे अपनी ज़िंदगी से कोई शिकायत नहीं थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता मेरे शौहर का रवैया बदलने लगा। वो ना पहले की तरह मुझसे बात भी नहीं करते थे, घर बहुत देर से आया करते थे, हर वक्त मोबाइल में बिजी रहते थे। अगर मैं पूछती कि किससे बात कर रहे हो तो फौरन गुस्से में आ जाते थे। शुरू में मैंने सोचा शायद काम का दबाव होगा, कोई और मसला होगा, लेकिन वक्त गुजरने के साथ मेरा शक बढ़ता गया। एक दिन मैंने इसके मोबाइल में एक औरत के मैसेजेस भी देख लिए। वो मैसेज किसी आम दोस्त जैसे नहीं थे, बल्कि अल्फाज में मोहब्बत थी, कुर्बत थी और धोखा। मेरा दिल जैसे एक लम्हे में टूट गया। मैं पूरी रात जागती रही, बार बार सोचती रही कि शायद मैं गलत समझ रही हूँ, शायद कोई गलतफहमी हो, लेकिन हकीकत वही थी जिससे मैं भाग रही थी। मेरे शौहर ने की जिंदगी में कोई और औरत आ चुकी थी। मैंने कई दिन खामोशी इख्तियार की। मैं अपने घर वालों को बचाना चाहती थी और अपने घर को भी बचाना चाहती थी। मैं अपने बच्चों की मुस्तकबिल भी बचाना चाहती थी। मगर एक दिन हिम्मत करके मैंने उससे पूछ ही लिया। मैंने कहा कि अगर कोई मसला है तो मुझसे बात करो, अगर कोई मुझसे गलती हुई है तो बताओ। लेकिन मेरे सवाल सुनते ही वो आग बबूला हो गई। उन्होंने कहा कि तुम हर वक्त शक करती रहती हो, तुमने मेरी जिंदगी जन्नत बना दी है। मैं हैरान थी, गलती उसकी थी मगर कसूरवार मुझे बनाया जा रहा था। उस दिन पहली बार इसने मुझ पर हाथ भी उठाया था। मैं बहुत रोई, लेकिन अपने बच्चों की खातिर खामोश हो गई। मुझे उम्मीद थी कि शायद एक दिन सब ठीक हो जाएगा, लेकिन मेरी उम्मीद गलत साबित हुई। इसके बाद इसका रवैया मजीद खराब होता गया। वो मुझसे नफरत करने लगा था और एक दिन वो मनहूस रात आ गई जिसने मेरी जिंदगी ही बदल गई। रात के तकरीबन 3 बज रहे थे। मैं सो रही थी कि अचानक शोर की आवाज आई और मेरी एकदम से ना आंख खुल गई। मैंने देखा मेरा शौहर किसी से फोन पे बात कर रहा था। उसकी आवाज में अजीब सी नरमी थी, वही नरमी जो कभी मेरे लिए हुआ करती थी। मेरा दिल काम गया। मैंने पूछा इतनी रात ये किससे बात कर रहे हो? बस फिर क्या था, वो उसी से पागल हो गया। इसने मुझे बुरा भला कहना शुरू कर दिया। मैं मुसलसल रोती रही और कहती रही कि मैं सिर्फ सच जानना चाहती हूँ, मुझे बता दो आखिर मसला क्या है। लेकिन इसे सच नहीं चाहिए था, इसे सिर्फ मुझसे जान छुड़ानी थी। अचानक इसने मेरा बाजू पकड़ा, मुझे घसीटते हुए दरवाजे तक ले गया। मैं चीखती रही, अपने बच्चों का वास्ता देती रही, लेकिन इसके दिल पर कोई असर नहीं हुआ। इसके दिल में कोई तरस नहीं आया और फिर इसने मुझे धक्का दे दिया। मैं दरवाजे के बाहर जा गिरी। अगले ही लम्हे दरवाजा बंद भी हो गया और मैं अपने ही घर के बाहर खड़ी थी। लेकिन पूरी रात उस आदमी ने दरवाजा नहीं खोला। फिर मैंने अपनी एक सहेली को कॉल की तो मैं उसके घर चली गई। मैं वहाँ भी अपने बच्चों के बारे में सोचती रही। बार बार दिल में यही आ रहा था कि मेरे बच्चे इस वक्त क्या कर रहे होंगे, मुझे याद कर रहे होंगे, मुझे ढूंढ रहे होंगे, उन्होंने खाना खाया होगा, नहीं खाया होगा, वो सोए होंगे या मेरी तरह रो रहे होंगे। सुबह की पहली अजान हुई तो मेरा दिल मजीद बेचैन हो गया। मैंने फैसला कर लिया कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने बच्चों को देखने जरूर जाऊंगी। मैं खामोशी से सहेली के घर से निकली और अपने घर की तरफ चल पड़ी। रास्ते भर मेरे कदम कांप रहे थे, दिल अजीब गरीब वसवसों से भरा हुआ था। मैं जब घर के करीब पहुंची तो मेरी धड़कन तेज हो गई। मुझे डर था कि कहीं मेरा शौहर बच्चों को कहीं और ना ले गया हो। मैं गेट के सामने खड़ी हुई, चंद लम्हे गहरी सांस ली, फिर अचानक याद आया कि घर की एक चाबी तो अब मेरे भी पास मौजूद है। मैंने कांपते हाथों से चाबी निकाली और आहिस्ता से गेट खोल दिया। जैसे ही मैं अंदर दाखिल हुई मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। सामने मेरे 2 बच्चे फर्श पर बैठे हुए थे। इनकी आंखें सुर्ख थी, चेहरे खौफ से जद पड़े हुए थे। मुझे देखते ही दोनों बच्चे चीखते हुए मेरी तरफ दौड़े। अम्मी आप कहाँ चली गई थी, हम बहुत डर गए थे। उनकी आवाज़ सुनकर मेरे दिल टुकड़े टुकड़े हो गया। मैंने दोनों को सीने से लगा लिया। हम तीनों काफी देर तक रोते रहे। फिर मुझे मालूम हुआ कि मेरा शौहर सुबह सवेरे बच्चों को घर में अकेला छोड़कर काम पर चला गया। वो कई घंटों से घर में अकेले थे। ये सुनकर मुझे शदीद गुस्सा आया। जो शख्स अपने बच्चों की इतनी भी परवाह ना करे वो आखिर कैसा बाप हो सकता है। मैं फौरन किचन में गई, बच्चों के लिए नाश्ता बनाया, इनके चेहरे धुलवाए और इन्हें अपने पास बैठा लिया। इस वक्त मैंने एक फैसला कर लिया कि अब मैं सिर्फ अपने बच्चों के लिए जिंदा रहूंगी, चाहे मुझे कितनी तकलीफ क्यों न बर्दाश्त करनी पड़े। शाम को जब मेरा शौहर वापस आया तो मुझे घर में देखकर इसका चेहरा गुस्से से और सुर्ख हो गया। इसने जोर से दरवाजा बंद किया और मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। तुम फिर वापस आ गई हो, इसने गुस्से से कहा। मैंने हिम्मत करके जवाब दिया, हाँ, मैं अपने बच्चों को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, मेरा घर है ये। वो तंजिया अंदाज में हंसने लगा, फिर बोला, ये घर मेरा है, मैं जब चाहूँ तो तुम्हें निकाल सकता हूँ। मैं खामोश रही क्योंकि मुझे मालूम था कि बहस का कोई फायदा नहीं। लेकिन इसी दौरान मेरी नजर इसकी शर्ट पर पड़ी। शर्ट के कॉलर्स पर हल्के सुर्ख रंग का निशान लगा हुआ था, जैसे किसी औरत के लिपस्टिक का निशान हो। मेरा दिल एक लम्हे के लिए रुक गया। अब मेरे शक जो है ना वो यकीन में बदलने लगा था। मैंने कुछ नहीं कहा, मगर इस रात मैंने फैसला कर लिया था कि अब मुझे सच जानना होगा। आखिर वो औरत कौन थी जिसके लिए मेरा शौहर अपना घर तबाह कर रहा था?
اگلے دن جب وہ کام پر گیا تو میں نے پہلی بار اس کا پیچھا کرنے کا سوچا۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ جو منظر میں دیکھنے والی ہوں وہ میری زندگی کا سب سے بڑا صدمہ ثابت ہو گیا، کیونکہ جس عورت کے ساتھ میرا شوہر تعلق رکھتا تھا وہ کوئی غیر عورت نہیں تھی بلکہ ایک ایسی شخصیت تھی جس کا نام سن کر میرے پاؤں سے زمین ہی نکل دی۔ وہ کوئی اور عورت نہیں تھی، وہ کوئی اجنبی عورت نہیں، وہ میری اپنی خالہ زاد بہن ثنا تھی۔ وہی ثنا جسے میں اپنی بہن سمجھتی تھی، وہی ثنا جو میرے گھر آتی رہتی تھی، میرے بچوں کے ساتھ کھیلتی رہتی تھی، میرے سامنے مجھے نصیحتیں کرتی تھی اور میرے پیچھے میرے شوہر کے ساتھ تعلق رکھے ہوئے تھے۔ اس نے مجھے اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا، میں وہیں سڑک کنارے بیٹھ کے آنسو مسلسل بہتے جا رہے تھے۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے میرے دل میں خنجر گھونم دیا ہو۔ میرے شوہر کا دھوکہ ایک طرف تھا لیکن ثنا کی بے وفائی اس سے بھی زیادہ تکلیف دہ تھی۔ کافی دیر بعد خود کو سنبھال کر میں گھر واپس آئی۔ میں پورا دن خاموش رہی، کسی سے کچھ نہیں کہا۔ میں صرف سوچتی تھی کہ آخر میں نے کس پر بھروسہ کیا تھا۔ شام کو جب میرا شوہر گھر آیا تو پہلی بار میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، مجھے سب پتہ چل گیا ہے۔ وہ ایک لمحے کے لیے گھبرا گیا، لیکن اگلے ہی لمحے اس کے چہرے پر عجیب سی بے شرمی آ گئی۔ اس نے کہا، ہاں پتہ چل گیا ہے تو کیا کر لو گی تم؟ یہ سن کر میرا دل ٹوٹ گیا۔ مجھے امید تھی کہ شاید وہ شرمندہ ہوگا، شاید معافی مانگ لے گا، لیکن اپنے کیے پر ذرا بھی اس کو افسوس نہیں تھا۔ پھر اس نے ایک ایسا جملہ کہا جسے میرے پیروں تلے سے زمین نکال دی۔ اس نے کہا، میں جلد ہی ثنا سے شادی کرنے والا ہوں، تم چاہو تو اس گھر میں رہو ورنہ جا سکتی ہو۔ میں کچھ لمحے اسے دیکھتی رہی، مجھے لگا شاید میں خواب دیکھ رہی ہوں، لیکن جو حقیقت تھی بہت تلخ حقیقت۔ اس رات میں نے اپنے بچوں کو سینے سے لگا کر ساری رات روتے ہوئے گزاری، مگر مجھے نہیں معلوم تھا کہ اب ایک ایسا طوفان آنے والا ہے جس کا میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ مجھے اگلے دن ثنا خود میرے گھر آنے والی تھی اور وہ آ کر ایسی بات کہنے والی تھی جس کے بعد ہماری زندگی ہمیشہ کے لیے بدل جاتی۔ دوسرے دن جب میں بوجھل سی طبیعت کے ساتھ اٹھی، میں بار بار یہی سوچ رہی تھی کہ آخر میری اپنی بہن جیسی رشتہ دار میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ جس لڑکی کو میں اپنے گھر میں عزت دیتی تھی، جسے اپنے دکھ سکھ میں شریک کرتی تھی، وہ میری زندگی اجاڑ کیسے سکتی ہے؟ میں نہیں سوچوں میں گم تھی کہ اچانک دروازے کی گھنٹی بجی۔ میرا دل زور سے دھڑکا، پتہ نہیں کیوں مجھے محسوس ہوا کہ دروازے پر کوئی عام شخص نہیں ہے۔ میں آہستہ آہستہ چلتے دروازے تک گئی۔ جیسے ہی دروازہ کھولا تو میری سانس رکی، سامنے ثنا ہی کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پر شرمندگی نہیں تھی، پچھتاوا نہیں تھا، بلکہ عجیب سا غرور تھا۔ وہ بغیر اجازت اندر داخل ہوئی، میں خاموشی سے اس کو دیکھنے لگی۔ چند لمحے خاموش ہوئی، پھر اس نے مجھے دیکھ کر کہا، عائشہ اب حقیقت قبول کر لو۔ یہ سن کر میرا خون کھول اٹھا، مگر میں خاموش رہی۔ میں سننا چاہتی تھی کہ آخر وہ کیا کہنا چاہتی ہے۔ ثنا نے سوئے بیٹھتے ہوئے کہا، تمہارا شوہر مجھ سے محبت کرتا ہے، وہ میرے بغیر نہیں رہ سکتا اور جلد ہم شادی بھی کرنے والے ہیں۔ میرے دل پر جیسے کسی نے تھوڑا مار دیا ہو، مگر اصل زخم ابھی باقی تھا۔ ثنا میری طرف دیکھ کر کہا، ویسے بھی اب تم یہاں کیا رکھا ہے تمہیں؟ تم 2 بچوں کی ماں ہو، پہلے جیسے خوبصورت بھی نہیں ہو۔ یہ الفاظ سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے اپنے آنسو اس کے سامنے گرنے نہیں دیے۔ میں کمزور دکھائی نہیں دینا چاہتی تھی۔ میں اچانک میرے بڑے بیٹے نے ثنا کی باتیں سن لی۔ وہ دوڑتا ہوا آیا اور میرے ساتھ لپٹ گیا۔ اس کی آنکھوں میں خوف تھا۔ اس نے روتے ہوئے کہا، امی یہ آنٹی آپ کو کیوں رلا رہی ہیں؟ میرا دل ٹوٹ گیا تھا۔ میں نے اپنے بیٹے کو سینے سے لگایا، مگر ثنا کے چہرے پر بھی کوئی شرمندگی نہیں تھی اور وہ چند جملے کہہ کر واپس چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد میں کافی دیر تک خاموش بیٹھی رہی۔ پھر اچانک میرے موبائل پر ایک کال آئی۔ کال ایک نامعلوم نمبر سے تھی۔ میں نے فوراً فون اٹھایا۔ دوسری طرف ایک عورت تھی، اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ اس نے کہا، کیا آپ عائشہ بول رہی ہیں؟ میں نے کہا، ہاں۔ اس نے اور کوئی بات بھی نہیں کی۔ اس نے کہا کہ تمہیں ابھی شناخت کروانا ضروری نہیں ہے، بلکہ میں تمہیں ایک جگہ بتانا چاہتی ہوں، اگر ساتھ جانا چاہتی ہو تو شام کو وہاں جانا۔ یہ کہہ کر اس نے فون بند کر دیا۔ میں کافی دیر موبائل پر دیکھتی رہی۔ میرے دل میں بھی خوف تھا اور تجسس بھی۔ آخر وہ عورت کون تھی اور میرے شوہر کے بارے میں ایسا کون سا راز جانتی تھی میری زندگی بدل سکتا تھا؟ مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا۔ شام کو اس عورت سے ملاقات کے بعد میرے سامنے ایک ایسا سچ آیا جو کہ ثنا اور میرے شوہر دونوں کے چہروں پر سے نقاب اتار دے، اور پھر میں اس ٹائم کے مطابق چلی گئی، کیونکہ میں نے سوچا کہ جانا ضروری تھا۔ جب میں وہاں پہ وہ عورت ملی تو وہ رونے لگی۔ اس نے کہا کہ یہ عورت جو تمہارا شوہر ہے وہ مختلف عورتوں سے جھوٹ بول کر تعلقات بناتا ہے، ہر عورت سے محبت اور شادی کے وعدے کرتا ہے، اور جب اس کا مطلب پورا ہو جاتا ہے اسے چھوڑ دیتا ہے۔ میرا سر چکرانے لگا۔ میں سمجھ رہی تھی کہ مسئلہ صرف ثنا میں ہے، لیکن حقیقت اس سے زیادہ کہیں خوفناک تھی۔ مریم نے اپنے بیگ سے کچھ تصاویر اور پرانے پیغامات نکالے اور میں ایک ایک تصویر دیکھتی گئی، اور ہر تصویر کے ساتھ میرے شوہر کا ایک نیا چہرہ سامنے تھا۔ وہی شخص جسے میں اپنا سب کچھ سمجھتی تھی، وہ برسوں سے جھوٹ بول کر زندگی گزار رہا تھا۔ اس لڑکی نے بتایا کہ جب اسے معلوم ہوا کہ اب تمہارا شوہر ثنا کے ساتھ ہے تو اس نے فیصلہ کرے کہ وہ مجھے ضرور سچ بتائے گی۔ پھر اس نے ایک اور بات کہی۔ اس نے کہا کہ ثنا کو بھی یہ حقیقت کا علم نہیں ہے۔ وہ سمجھتی ہے کہ تمہارا شوہر صرف اس سے محبت کرتا ہے، مگر آج کل وہ ایک اور عورت کے ساتھ بھی رابطے میں ہے۔ میں سکتے میں آ گئی، یعنی ثنا جس نے میرا گھر برباد کیا وہ خود بھی ایک دھوکے میں تھی۔ میں کافی دیر خاموش رہی۔ میرے دل میں غصہ بھی تھا، دکھ بھی تھا، اور ایک عجیب سی طاقت پیدا ہو رہی تھی۔ پہلی بار مجھے محسوس ہوا کہ شاید قصور صرف میرا نہیں تھا۔ میں ناکام بیوی نہیں تھی، میں بدصورت نہیں تھی، میں ناقابل محبت نہیں تھی۔ اصل مسئلہ میرے شوہر کے کردار میں تھا۔ واپسی پر گاڑی میں بیٹھی مسلسل سوچتی رہی۔ میسج میرے شوہر کے تھے، صرف ایک لائن لکھی تھی، گھر پہنچ کر ایک ضروری بات کرنی ہے۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں، لیکن اس رات جب میں اپنے گھر پہنچی تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ طوفان ابھی باقی ہے، کیونکہ گھر میں داخل ہوتے ہی میں نے دیکھا میرے شوہر کے ساتھ ثنا بیٹھی تھی اور دونوں میرا انتظار کر رہے تھے۔ ان کے چہروں کے تاثرات بتا رہے تھے کہ آج کوئی بڑا فیصلہ سنانے جا رہا ہے۔